अमरीकी वज़ीर दिफा ने बहरे हिंद में ईरानी बहरी जहाज तबाह करने का एतराफ़ कर लिया। जहाज को आबदोज से निशाना बनाया गया। अभी तो शुरुआत है, मजीद हमले होंगे, पैट हेग्सेथ का बयान। अमरीका और इसराइल के ईरानी कुर्दिस्तान में हमलों से बड़े पैमाने पर तबाही, अमवात 1000 के करीब पहुंच गईं। इसराइली मीडिया के मुताबिक वस्ती इसराइल और तल अवीव में धमाके सुने गए। ईरानी पासदारान इनकलाब का आबनाए हरमुज में 10 ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाने का दावा। अमरीकी सदर ट्रंप ने आबनाए हरमुज खुलवाने के लिए इक़दाम का फैसला कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत पार्लिमानी रहनुमाओं का इन कैमरा इजलास। मशरिक़ वस्ता की जंग और अफ़गान तालिबान रजीम के खिलाफ जारी ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ पर ब्रीफिंग। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत सूबाई आफत कमेटी का इजलास। सूबे में अमन व अमान से मुताल्लिक़ उमूर का जायजा लिया गया। दहशतगर्दों की सरकोबी के लिए मुश्तरका इक़दामात, इश्तराककार और ताउन की ज़रूरत पर जोर। और पाकिस्तान के हमले में अफगानिस्तान के बगराम एयरबेस का एयरक्राफ्ट हैंगर और 2 वेयर हाउसेस तबाह। कार्रवाई की सैटेलाइट फुटेजेस जारी। पासदारान इनकलाब का आबनाए हरमुज में 10 ऑयल टैंकर्स को टारगेट करने का दावा। तेल बरदार जहाज़ों के आलमी गुजरगाह पर कंट्रोल मुकम्मल। पाबंदी की खिलाफ वर्जी करने वालों को टारगेट किया। IRGC का एलामिया। ट्रंप का आबनाए हरमुज खुलवाने के लिए इक़दाम का फैसला। तेल बरदार जहाज़ों की हिफाजत अमरीकी बहरिया के सपोर्ट की जाएगी। जहाज़ों के इंश्योरेंस की गारंटी अमेरिका देगा। ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान। मिसाइल दिफाई निज़ाम इसराइल में नाकाम। तल अवीव, हाइफा और मकबूजा बैतुल मक़दिस में हाइपरसोनिक मिसाइल्स के हमले। इसराइली खौफजदा होकर बंकर्स में छुप गए। मिसाइल गिरने से इमारतें और गाड़ियां तबाह। पासदारान इनकलाब ने पूरे इसराइल को मकबूजा इलाका करार दे दिया। कब्जा छोड़ने की वार्निंग। ईरानी कुर्दिस्तान में इसराइल और अमरीकी हमलों से बड़े पैमाने पर तबाही। तेहरान के आज़ादी स्क्वायर पर गुज़श्ता रोज सहूनी और अमरीकी फौज का बड़ा हमला। ईरान पर अमरीकी हमले में 1000 से ज़ायद शहरी जाँ बहक। अमरीका में इंसानी हकूक़ कमेटी के मुताबिक मरने वालों में 150 से ज़ायद बच्चे शामिल हैं। अमरीकी हमले में शहीद होने वाले आयतुल्लाह खामनाई की नमाज जनाजा आज तेहरान में अदा की जाएगी। नमाज जनाजा पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 11:30 बजे अदा होगी। तदफीन जुमे को 6 मार्च को मशहद में होगी। वज़ीर-ए-आज़म का ज़ेर सदारत पार्लिमानी रहनुमाओं का इन कैमरा इजलास। मशरिक़ वस्ता की जंग और अफ़गान तालिबान रजीम के खिलाफ जारी ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ पर ब्रीफिंग। बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मौलाना फजल रहमान की शिरकत। अपोजिशन लीडर महमूद खान अचकज़ई, अल्लामा राजा नासिर अब्बास और तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी क़यादत ने इजलास में शिरकत नहीं की। जंग के बावजूद पाकिस्तान में रवा माह के लिए तेल के ज़खायर मौजूद। डीजल और पेट्रोल के 28 दिन, क्रूड ऑयल के 38 दिन के ज़खायर मौजूद। 15 दिन इस्तेमाल की LPG बाकी। वज़ीर ख़जाना का तवानाई बचत मुहिम शुरू करने का ऐलान। पाकिस्तान की सऊदी अरब याम्बो बंदरगाह के मुतबादिल रूट से तेल की सप्लाई की दरख्वास्त। सऊदी हुकूमत के ताउन की यकीन दहानी। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ में अफ़गान तालिबान रजीम के 481 कारिंदे हलाक, 690 ज़ख्मी, 226 चेक पोस्टें तबाह। पाकिस्तान ने 35 पोस्टों पर कब्जा किया। 198 टैंक, 72 गाड़ियाँ और तोपखाने तबाह। 56 मकामात को फ़ज़ाई कार्रवाई के जरिए मौसर तौर पर निशाना बनाया गया। वफ़ाक़ी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ से मुताल्लिक़ ताज़ा तरीन अदाद व शुमार जारी कर दिए। पाकिस्तान के हमले में अफगानिस्तान के बगराम एयरबेस का एयरक्राफ्ट हैंगर और 2 वेयर हाउसेस तबाह। बगराम एयरबेस पर कार्रवाई की सैटेलाइट फुटेजेस जारी। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने कामयाब कार्रवाई की तस्दीक कर दी। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के लिए बहुत कुर्बानियां दी। जंग से मुतासरा लाखों अफगान मुहाजिरीन की दिहाइयों तक मेजबानी की। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल।
اور T20 ورلڈ کپ کا پہلا سیمی فائنل آج جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کے درمیان ہوگا. بھارت اور انگلینڈ دوسرے سیمی فائنل کے لیے کل آمنے سامنے ہوں گے. پاسداران انقلاب کا ابنائے ہرمز میں 10 آئل ٹینکرز کو ٹارگٹ کرنے کا دعویٰ. تیل بردار جہازوں کی عالمی گزرگاہ پر کنٹرول مکمل. پابندی کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ٹارگٹ کیا. IRGC کا اعلامیہ. ٹرمپ کا ابنائے ہرمز کھلوانے کے لیے اقدامات کا فیصلہ. تیل بردار جہازوں کی حفاظت امریکی بحریہ کے سپورٹ کی جائے گی. جہازوں کی انشورنس کی گارنٹی امریکہ دے گا. ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر بیان. میزائل دفاعی نظام اسرائیل میں ناکام. تل ابیب، حیفا اور مقبوضہ بیت المقدس میں ہائپرسونک میزائلز کے حملے. اسرائیلی خوفزدہ ہو کر بنکرز میں چھپ گئے. میزائل گرنے سے عمارتیں اور گاڑیاں تباہ. پاسداران انقلاب نے پورے اسرائیل کو مقبوضہ علاقہ قرار دے دیا. قبضہ چھوڑنے کی وارننگ. ایرانی کردستان میں اسرائیل اور امریکی حملوں سے بڑے پیمانے پر تباہی. تہران کے آزادی اسکوائر پر گزشتہ روز صہیونی اور امریکی فوج کا بڑا حملہ. ایران پر امریکی حملے میں 1000 سے زائد شہری جاں بحق. امریکہ میں انسانی حقوق کمیٹی کے مطابق مرنے والوں میں 150 سے زائد بچے شامل ہیں. امریکی حملے میں شہید ہونے والے آیت اللہ خامنائی کی نماز جنازہ آج تہران میں ادا کی جائے گی. نماز جنازہ پاکستانی وقت کے مطابق رات 11:30 بجے ادا ہوگی. تدفین جمعے کو 6 مارچ کو مشہد میں ہوگی. وزیر اعظم کا زیر صدارت پارلیمانی رہنماؤں کا ان کیمرہ اجلاس. مشرق وسطی کی جنگ اور افغان طالبان رجیم کے خلاف جاری آپریشن غضب للحق پر بریفنگ. بلاول بھٹو زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی شرکت. اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس اور تحریک انصاف کی پارلیمانی قیادت نے اجلاس میں شرکت نہیں کی. جنگ کے باوجود پاکستان میں رواں ماہ کے لیے تیل کے ذخائر موجود. ڈیزل اور پیٹرول کے 28 دن، کروڈ آئل کے 38 دن کے ذخائر موجود. 15 دن استعمال کی LPG باقی. وزیر خزانہ کا توانائی بچت مہم شروع کرنے کا اعلان. پاکستان کی سعودی عرب یامبو بندرگاہ کے متبادل روٹ سے تیل کی سپلائی کی درخواست. سعودی حکومت کے تعاون کی یقین دہانی. آپریشن غضب للحق میں افغان طالبان رجیم کے 481 کارندے ہلاک، 690 زخمی، 226 چیک پوسٹیں تباہ. پاکستان نے 35 پوسٹوں پر قبضہ کیا. 198 ٹینک، 72 بند گاڑیاں اور توپ خانے تباہ. 56 مقامات کو فضائی کارروائی کے ذریعے مؤثر طور پر نشانہ بنایا گیا. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے آپریشن غضب للحق سے متعلق تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دیے. پاکستان کے حملے میں افغانستان کے بگرام ایئر بیس کا ایئر کرافٹ ہینگر اور 2 ویئر ہاؤسز تباہ. بگرام ایئر بیس پر کارروائی کی سیٹلائٹ فوٹیجز جاری. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے کامیاب کارروائی کی تصدیق کر دی. پاکستان نے افغانستان کے لیے بہت قربانیاں دیں. جنگ سے متاثرہ لاکھوں افغان مہاجرین کی دہائیوں تک میزبانی کی. افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. ڈاکٹر طارق فضل چودھری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. اور T20 ورلڈ کپ کا پہلا سیمی فائنل آج جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کے درمیان ہوگا. بھارت اور انگلینڈ دوسرے سیمی فائنل کے لیے کل آمنے سامنے ہوں گے.